बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। हम तरीन खबरों में खबर ये है कि एक साफ़ी हजरात हैं, बल्कि हजरत हैं रईस अहमद साहब। जी हाँ, उनकी मुद्दत में इमरान खान साहब पर बगावत का मुकदमा दर्ज करने का फैसला किया गया है। वही साफ़ी साहब को किस तरीके से तैयार किया गया है क्या नहीं, उसकी कुछ डिटेल मैंने आपको बतानी है। हाँ, साना 9 मई के बाद के जो केसेस हैं, हाई कोर्ट के जज ने, जी हाँ, उनकी समाअत करने से साफ इनकार कर दिया। डेफिनेटली प्रेशर है, क्या है इसकी कुछ डिटेल्स हैं। फवाद चौधरी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत में फिलहाल तो सीज फायर हुआ, कुछ सुलह हुई है, कोई आपस में राब्ता शाब्ता हुआ है, उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं। और इमरान खान साहब की जो रिहाई की तहरीक है, जी हाँ, उसके सिलसिले में एक 6 जुलाई, जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। हम उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से आपको बताऊं कि इसको प्रेशर ही कहेंगे, दबाव ही कहेंगे, पता तो सबको है ये कैसे 2 नंबर किस्म के केसेस बनाए गए हैं, क्योंकि इतना अरसा ट्रायल कोर्ट के अंदर ट्रायल ही नहीं हो सका और कोई बंदा अभी तक नामजद ही नहीं हो सका। लेकिन बहरहाल जिस तरीके से चलाने की कोशिश की गई थी, तो लाहौर हाई कोर्ट में जिना हाउस हमला यानी कोर कमांडर हाउस हमला केस में 266 मुल्जमान के जेल ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत थी कि इनके जेल में ट्रायल हो रहा है, उसके खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत थी। तो जज साहब ने केस सुनने से माजरत कर लिया और उन्होंने कहा मैं पहले ही 9 मई के केसेस सुनने से माजरत कर चुका हूँ, मैं नहीं इन केसेस पे कुछ फैसला कर सकता या इनका ट्रायल कर सकता। उनको थोड़ा बहुत अंदाजा होगा। जस्टिस अली ज़ियाब बाजवा साहब हैं, वो हैं जिन्होंने माजरत के लिए सेनेटर एजाज चौधरी की जेल ट्रायल के खिलाफ दायर दरख्वास्त भी सुनने से उन्होंने माजरत कर ली। उन्होंने कहा नहीं भाई, मेरे पर जलते हैं, मैं इस किस्म के केस को यहाँ समाअत नहीं मैं कर सकता। तो सर, आप अंदाज़ा लगा लें कि किस लेवल तक ये मामला आगे बढ़ चुका हुआ है। इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी इमरान खान साहब की रिहाई और फिर वो जो मौजूदा हालात में जो हालात बन चुके हैं और बजट के बाद जो कि जिस किस्म के हालात बन चुके, जो माहौल बन चुका, जो हुकूमत ने खुद मौका फराम किया है, मैंने कहा एक बनी बनाई तहरीक है जो हुकूमत ने खुद दी है कि चलाओ हमारे खिलाफ। तो इन मौजूदा हालात को पब्लिक रिएक्शन के साथ नत्थी करने का बाकायदा फैसला किया जी। और मौजूदा तहरीक को वैसे भी मैंने आपको बताया कि ईंधन हुकूमत ने खुद फराम किया हुआ है कि जो पॉलिसियाँ और जो बजट अशराफिया को नवाजने के हवाले से इन्होंने बनाया, वो सबके सामने है। 6 जुलाई, जी हाँ, तरनोल का मकाम है इस्लामाबाद का जी, जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अनाउंस है कि तारीखी जलसा करने जा रही है। और इस सिलसिले में उमर अयूब साहब ने पैगाम भी जारी कर दिया, जिसमें लोगों को मोबिलाइज भी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि भरपूर तरीके से शिरकत करें। और कोई शक नहीं, जेल से बाहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, उसके लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान होगा। जो मेरे पास इत्तलात है इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर KPK से भी एक अच्छी खासी तगड़ी नुमाइंदगी होगी। इस्लामाबाद की तो हो गई होगी, लेकिन KPK से भी एक तगड़ी नुमाइंदगी होगी। ये वंस फॉर ऑल एक बड़ा मैसेज, एक पैगाम देना चाह रहे हैं जी कि मौजूदा हालात जो इस हुकूमत के साथ संभल नहीं रहे, इसके साथ कंट्रोल में नहीं आ रहे, इस बजट को जिस तरीके से पाकिस्तान की मिडिल क्लास की दुश्मनी में बनाया गया है और अपर क्लास की दोस्ती में बनाया गया है, उसको बाकायदा तौर पर जिस तरीके से बिजली के बिल और ये पेट्रोलियम लेवीज और फिर अशराफिया को जिस तरीके से नवाजना और जिस तरह टैक्स की छूट दी गई फौजी अफसरान और ब्यूरोक्रेट्स को, ये तमाम ऐसी चीज़ें जिसकी बिना पर पब्लिक का निकलना कोई इतना मुश्किल काम है नहीं, लेकिन KPK की एक बहुत बड़ी रिप्रेजेंटेशन इसके अंदर होगी। अच्छा जी, उधर पंजाब काबीना ने, जाहिर बात है उसको भी पता है कि इमरान खान साहब ने बाहर आ जाना है, यहाँ मरीम नवाज साहब उन्होंने अपनी कहीं बहुत बड़ी कार्रवाई डाली जाए और उन्हें पता है कि झूठे मुकदमात हैं ये इमरान खान साहब के पास बनना नहीं, तो इसलिए कुछ एडवांस जब रिहा हो जाएंगे तो कुछ एडवांस मुकदमात भी तो बनाने इमरान खान साहब को कुछ देर अंदर रखने के लिए। तो इस सिलसिले में बाकायदा मुकदमे की तैयारी हो चुकी है और पंजाब काबीना का इजलास हुआ जी, और तय पाया है कि इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमे की तैयारी की जाए और मुकदमा बनाया जाए। सकूते ढाका की तरह, यानी जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ था, उस तरह पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने या इमरान खान साहब ने, इसका उनके ऊपर है। और दूसरा, आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश करने पर बगावत का मुकदमे की मंजूरी दे दी गई है पंजाब की काबीना ने। ठीक है, पाकिस्तान को दो टुकड़े करने की सकूते ढाका की तर्ज पे और आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश करने पर बगावत का मुकदमा दर्ज करने की मंजूरी दी गई है। रियासत मुखालिफ बयानिया और पाकिस्तान को तोड़ने की मुनज़्ज़म साजिश का इल्ज़ाम लगाया गया है। और सेक्शन 121 A 121 A 123 A 153
اور 131 کی دفعات کے تحت اس کارروائی کی سفارش کی گئی ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے، اس پہ عمران خان صاحب پہ الزام ہے کہ عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو پاکستان مخالف بیانیے کا ٹاسک سونپا تھا، یعنی عمران خان صاحب نہیں، باقی لوگ بھی، یا ان کو رگڑنے کا ان کا پلان ہے، کیا کر لیں گے، کچھ بھی نہیں کر سکے، لیکن ٹاسک سونپا گیا ہے جی۔ کابینہ کی منظوری کا مطلب ہے فرنٹل ہو گیا، اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے نہیں کیا، ٹھیک ہے، ہاں کہنے پہ بے شک ان کے کیا ہو، لیکن اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے اس میں کچھ نہیں کیا۔ تو مطلب دوسری طرف تجاوزات مزید کچھ آئی ہیں کابینہ کی طرف سے کہ پاکستان تحریک انصاف کو غیر قانونی قرار دینے، اس جماعت کو غیر قانونی قرار دینے کی سمری بھی منظور کر لی گئی ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف بحیثیت سیاسی جماعت اس کو غیر قانونی قرار دینے کی سمری منظور کی گئی ہے۔ کرمنل لا 1980 جس کے تحت اس جماعت کا حصہ ہونے، یعنی جسٹ سپوز آپ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں، اس کا حصہ ہیں، تو 3 سال کی سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ سر یہ کس بھول میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے جس قسم کا گو ہیڈ ملا ہوگا اس گو ہیڈ پہ شاید یہی چیز بنتی ہیں کہ آپ کو یہ ساری چیزوں کی آپ کو اجازت ہے، آپ ذرا یہ کام کر ڈالیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ کام پنجاب کا بھی نہ کر رہی ہے، یعنی مریم نواز صاحبہ کی وزارت اعلیٰ کے دور میں یہ ہو رہا ہے، ان کی کابینہ ساری تو وہ یہ سب کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو بات ہے وہ ہے رئیس احمد صاحب، جی ٹی وی کہ یہ رپورٹر ہیں جی، رئیس احمد صاحب، ان کی درخواست پر عمران خان صاحب کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کی سفارش کی گئی ہے، کیونکہ یہ رپورٹر یہ ڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کرتے ہیں، جس طرح دیگر رپورٹر ملاقات کرتے ہیں، یہ اپنی اس درخواست میں بتائیں گے کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا آرمی چیف سے متعلق، کیا کہا تھا سقوط ڈاکا سے متعلق، کیا کہا تھا۔ تو یہ ان کو ایز اے گواہ تیار کیا گیا، ایز اے پٹیشنر تیار کیا گیا، ایز اے درخواست کنندہ یا درخواست دہندہ ان کو تیار کیا گیا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، میں بھی ادھر ہوں اور آپ بھی ادھر ہیں، لیکن بہرحال اس سے یہ اندازہ لگا رہے کہ عمران خان صاحب عدت میں نکاح کیس پہ جو ٹائم لیا گیا ہے وہ اسی لیے لیا گیا کہ پچھلے کچھ کیسز اس طرح کے بنائے جائیں کہ عمران خان صاحب کو کچھ عرصے کے لیے اندر سسٹین کیا جا سکے۔ پاکستان تحریک انصاف اور فواد چودھری کے درمیان لفظی گولہ باری جو چل رہی تھی نا، لگتا اس میں کسی نے کہہ دیا کہ سینس پریویل کرتے ہیں سر، یہ تو جو کچھ بھی ہو اپنے ہی کپڑے بلکہ ننگے بدن کے ساتھ دھوئی جا رہے ہیں اور بیچ چوراہے پہ دھوئی جا رہے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت نے فواد چودھری صاحب سے رابطہ کیا اور ان سے درخواست کی ہے کہ موجودہ قیادت پر تنقید آپ نہ کریں۔ اس پہ فواد چودھری صاحب نے بولا کہ نہیں، میں تو تنقید کروں گا کیونکہ موجودہ پالیسی کے تحت عمران خان کی رہائی ممکن نہیں ہے، موجودہ صورتحال میں اپوزیشن جماعتوں کا متحد ہونا بہت ضروری ہے، یہ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے فواد چودھری صاحب کے مثبت تجاویز پر غور کرنے پر یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ تجاویز پر غور کیا جائے گا۔ اب دیکھیں یہ سیز فائر کتنی دیر تک چلتا ہے، لیٹ سی۔ وہ 13 جولائی کو تو شیر افضل مروت صاحب انہوں نے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ مجھے ٹاک شو میں بولنے کا موقع فواد چودھری صاحب نے فراہم کیا ہے۔ ایک اور جگہ پہ فواد چودھری صاحب نے یہ بات بھی کہی کہ پاکستان تحریک انصاف کو کے پی کے میں جو اسپیکرشپ تھی نا، اس کا عہدہ جے یو آئی کو دینا چاہیے تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو دینا چاہیے تھا۔ یہ ایک اہم مشورہ ہے کیونکہ آپ کو بڑے اچھے سے پتا اور مجھے بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ مولانا صاحب کی بات سمجھ میں ہی عہدے کے بعد آتی ہے، اس سے پہلے مولانا صاحب باتیں نہیں سمجھتے ہیں۔ تو یہ بہرحال ان کا مشورہ، لیکن لیٹ سی، میں ساری باتوں میں زیادہ اتھینٹک بات سمجھتا ہوں اس سیز فائر یا اس گفتگو کے اندر، اور وہ ہے ترجمان جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے، اور ان کے مطابق رؤف حسن صاحب کے مطابق کوئی چانس ہی نہیں ہے فواد چودھری صاحب کا ابھی جماعت کے اندر آنا۔ تو لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔